नाज़रीन आदाब, उर्दू दुनिया का एक और एपिसोड लेकर हम हाजिर हैं। मैं हूं उल्फत आरा। आदाब नाजरीन, आप सभी का खैर मकदम। मैं हूं सैयद अहमद जिलानी। नाजरीन, कौमी काउंसिल बराए फरोग़ उर्दू ज़बान हिंदुस्तान में उर्दू ज़बान व अदब की तरवीज और इरशाद का सबसे बड़ा इदारा है। इसकी सरगर्मियों का दायरा बहुत से शोबों में फैला हुआ है। कौमी उर्दू काउंसिल में उर्दू ज़बान को फ़रोग़ देने वाली मुख्तलिफ सरगर्मियों का अहाता करने के लिए कई कमेटियां और पैनल काम करते हैं। इन्हीं में एक पैनल मजहब और सकाफत से ताल्लुक़ रखता है। गुज़िश्ता दिनों कौमी उर्दू काउंसिल के सदर दफ्तर फ़रोग़ उर्दू भवन में मजहब व सकाफत पैनल की मीटिंग मुनाकिद हुई, जिसमें काउंसिल के डायरेक्टर डॉक्टर शेख अकील अहमद के अलावा काउंसिल के वाइस चेयरमैन प्रोफेसर शाहिद अख्तर और कई नामवर अदीबों और मुसन्निफों ने शिरकत की। दौरे हाजिर में मजहब और सकाफत की तफहीम हमारे मुल्क की सबसे अहम जरूरत बन गई है। नौजवान नस्ल हमारी मिली जुली गंगा जमनी तहजीब की अहमियत और तारीख के बारे में उतना नहीं जानती जितना उसे जानना चाहिए। इसी के पेश नज़र कौमी उर्दू काउंसिल कुछ ऐसी क्लासिकी किताबों का तर्जुमा उर्दू में कराना चाहती है जिनके जरिए मुल्क की मुख्तलिफ सकाफतों और मज़ाहिब को अच्छी तरह समझा जा सके। कौमी उर्दू काउंसिल के डायरेक्टर डॉक्टर शेख अकील अहमद ने काउंसिल के सदर दफ्तर फ़रोग़ उर्दू भवन में मुनक़िदा मजहब और सकाफत पैनल की मीटिंग में इन उमूर पर रोशनी डाली। आज रिलीजन एंड कल्चर कमेटी की मीटिंग थी और इस मीटिंग की ख़ास बात यह है कि जहां हम तमाम मज़ाहिब और कल्चर से रिलेटेड किताबें पब्लिश करते हैं, वहीं इस मीटिंग के अंदर ये फैसला हुआ है कि दारा शिकोह ने उपनिषद और वेदांता पे जो काम किया है, फ़ारसी में जो काम किया है, उसे हम उर्दू में लाने की कोशिश करेंगे। और इसके अलावा अभी तसव्वुफ़ को बढ़ावा देने की सख्त ज़रूरत है, इसलिए कि सिर्फ हिंदुस्तान ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया में समाजी हम आहंगी कायम करने के लिए सूफीज़्म को हम बढ़ावा देना चाहते हैं। और इसके लिए जो हिंदुस्तान ही नहीं बल्कि दुनिया के जितने सूफिया कराम हैं उनके ऊपर एक ज़ख़ीम किताब शाये की जाएगी। उसके लिए हम एक एडिटोरियल बोर्ड बनाएंगे, एडवाइजरी बोर्ड भी बनाएंगे और उसके ज़रिए हम सूफिया कराम के ऊपर काम करेंगे। तो ये दो अहम काम हैं। और इसके साथ ही गुरु नानक देव जी के ऊपर भी हम एक किताब जल्द से जल्द पब्लिश करेंगे। तो ये कुछ चीज़ें थीं जो कि आज की मीटिंग में ये बहुत अहम थी और इन मौज़ूआत पे हम किताबें पब्लिश करके हम ये समझते हैं कि NCPWL ये बहुत बड़ा काम करने वाली है। मीटिंग की सदारत मारूफ दानिश्वर और माहिर इस्लामियात पद्मश्री प्रोफेसर अख्तरुल वासे ने की, जो मौलाना आज़ाद यूनिवर्सिटी जोधपुर के सदर भी हैं। उन्होंने कहा कि इस साल गुरु नानक देव जी का 550वां यौम पैदाइश मनाया जा रहा है। चुनाचे उर्दू काउंसिल अगर इस मौके पर गुरु नानक देव पर लिखी गई मंजूम और मंसूर किताबों का उर्दू तर्जुमा कराए और इन्हें मुकदमे के साथ शाया करे तो ये उन्हें मौजू तरीन खिराजी अकीदत होगा। सबसे पहले तो मैं डायरेक्टर NCPWL को मुबारकबाद देता हूँ कि उन्होंने कल्चर एंड रिलीजन का पैनल जो है उसकी दोबारा तश्कील की और ये मीटिंग बुलाई। सबसे बड़ा फैसला जो हुआ है वो ये कि 550वीं जो गुरु नानक जी की सालगिरह मनाई जा रही है उसके हवाले से एक किताब NCPWL से शाये होनी चाहिए जो उस मुंतखब मवाद पर मबनी हो जो कि उर्दू में नस्र में या नज़्म की सूरत में शाये हो चुका है और उसको मंजूरी हो गई है। दूसरी बात यह है कि जो दूसरे मज़ाहिब हैं मैं इस्लाम के उन्हें समझने की कोशिश होनी चाहिए। तीसरे ये कि दारा शिकोह ने मजमउल बहरैन, सर्रे अकबर और दूसरे जो काम किए हैं उनका तर्जमा होकर सामने आना चाहिए। ये इसलिए अहम है कि इस वक्त हिंदुस्तान जिस जज्बाती बहरान का शिकार है और जिस तरह एक हम दूरी लोगों में देख रहे हैं
ان کو قریب لانے کا یہی طریقہ ہے کہ ہم ایک دوسرے کی مذہبی روایت، معتقدات اور جو مثبت چیزیں ہیں ان کے بارے میں جانیں، سمجھیں اور اس سے ہم ایک دوسرے کے قریب آئیں۔ اس موقع پر قومی اردو کونسل کے وائس چیئرمین پروفیسر شاہد اختر نے کہا کہ آج کے بدلتے حالات میں صوفیزم کے تصور کو عام کرنے کی بھی ضرورت ہے۔ ہندوستان کی تاریخ میں اس کی واضح مثالیں ملتی ہیں۔ انہوں نے فرمایا کہ صوفیاء کرام نے اپنے کردار اور تعلیمات سے معاشرے کی اصلاح کی اور امن و بھائی چارے کا ماحول قائم کیا۔ اس میٹنگ میں 2-3 باتیں جو مین رکھی گئی ہے کہ ہم لوگ نیشنل اور انٹرنیشنل سطح پہ، بین الاقوامی سطح پہ بھی خاص کر کے صوفیزم کا جو رول رہا ہے اس کو ابھی تک ایسا نہیں ہے کہ جتنے بھی صوفیزم کا جو کتاب شائع ہوئی ہے ابھی تک وہ ایک جگہ پہ نہیں ملتی ہے۔ ہم لوگوں نے یہاں پہ یہ کیا ہے کہ جتنے بھی لوگ ہیں، ایک پینل نے ڈیسائیڈ کیا، ایک ٹیم بنائی ہے کہ جتنے بھی لوگ ہیں ان کو ایک ساتھ میں اسٹڈی کر کے ایک ٹیم بنا کر سبھی جو ان کا رول رہا ہے صوفیزم کا، اس صوفیزم کے رول کو ہم لوگ کیسے ایک کتاب کے شکل میں لائے اور لوگوں کو بتائے، اور ان کا جو ایک خاص کر کے نیشنل انٹیگریٹی کا پیس میں جو رول ہو سکتا ہے اس کو ہم لوگ ہائی لائٹ کرنے کی یہاں پہ کوشش کر رہے ہیں۔ اس میٹنگ میں مذہب اور ثقافت سے جڑی ملک بھر کی کئی اہم شخصیات نے شرکت کی اور اپنی تجاویز پیش کی، جن پر غور و خوض کیا گیا۔ یہ کتابیں بہت ضروری ہے پڑھنا، کیونکہ ہمارا انڈیا جو ہے وہ ایک ملٹی کلچرل، ملٹی ریلیجس سوسائٹی ہے، اور ہم سالوں سال تک ایک ساتھ رہے ہیں۔ ایک دوسرے کے اسکرپچرز پڑھنے سے ہمارا دل کھلتا ہے اور ہمارے سمجھ میں آتی ہے کیا بات۔ جس طرح سے پوری دنیا، خاص طور سے ہندوستان میں ابھی نئے دور میں جو حالات پیدا ہو رہے ہیں، ایسے وقت میں تعلیمات صوفیہ خصوصاً اور جو NCPOL کے خدمات ہیں، ہر مذاہب کی کتابوں کو ٹرانسلیٹ کر کے اردو میں اردو داں طبقہ تک پہنچانا، اس سے جو ہندوستان کی گنگا جمنی تہذیب ہے، آپسی سمرستہ ہے، اس کو اور بھی بل ملے گا، مضبوطی اس میں آئے گی۔ بلا شبہ ابھی اسی بار جو کچھ چیزیں سامنے آئی ہیں اس میں ایک تو یہ ہے کہ محقق الاطلاق شیخ عبدالحق محدث دہلوی کی کتاب جو اخبار الاخیار ہے، اس کے تعلق سے ہم نے عرض کیا کہ ہم اس کا ترجمہ اور حوالے یعنی تحقیق، تخریج، یہ سب کچھ کریں گے۔ تو فرمایا گیا، میٹنگ نے یہ طے کیا کہ آپ اپنا یہ منصوبہ تحریری طور پر پیش کیجیے۔ NCPOL کا جو ایک بہت بڑا مینڈیٹ ہے جو ہندوستان کے عوام نے اس کو دیا ہے، اس کو بخوبی نبھانے کی کوشش ڈائریکٹر صاحب اور پوری ٹیم کر رہی ہے، اور یہ ایک ایسا وقت ہے جب پوری دنیا میں خاص کر کے ہندوستان کے عوام کو ایک بڑا ویژن، بڑا مشن دینے کی اور دکھانے کی ضرورت ہے۔ اس وقت میں یہ جو کلچر اور ریلیجن والی کمیٹی ہے، اس میں جو ہم نے جو آج پرپوزل دیکھے، یہ بہت ضروری ہے، کیونکہ ہم یہ مان کے چلتے ہیں کہ جو نالج ہے آپ کو چاہیے تو وہ انگریزی میں ملے گی۔ اس ایک طرح کے بہکاوے کو توڑنے کا کام اردو پروموشن بیورو کر رہی ہے کہ اردو میں بھی آپ ایک سے ایک اچھا جو مطلب سبجیکٹ ہے یا نالج کا ایک پارٹ ہے وہ آپ اردو میں لوگوں کو مہیا کرا رہے ہیں۔ میٹنگ کے اختتام پر قومی اردو کونسل کے ڈائریکٹر ڈاکٹر شیخ عقیل احمد نے میٹنگ میں موجود تمام ماہرین اور شرکاء کا شکریہ ادا کیا۔ غنچوں سے چٹکتی، پھولوں سے مہکتی، فلک پر ستاروں سے چمکتی، گنگا جمنی تہذیب و ثقافت کی پہچان، ہندوستان کی پسندیدہ اردو زبان، اردو والوں کے دلوں کی دھڑکن، اردو زبان و ادب کے فروغ کی انجمن، اردو دنیا۔ نیوز 18 اردو اور NCPOL کی خصوصی پیشکش، سنیچر رات 8 بجے اور اتوار صبح 10:30 بجے۔ قومی اردو کونسل پیش کرتی ہے اردو زبان میں بچوں کے لیے ایک خوبصورت ماہنامہ بچوں کی دنیا، مشہور ادیبوں کی دل نشین کہانیاں، خوبصورت نظمیں، دلچسپ مضامین اور کارٹون، خوبصورت کامکس، قصہ وار ناول، تاریخ، آپس کی باتیں، اردو فیس بک اور ذہنی ورزش کے مستقل کالم، ہر صفحہ رنگین اور دل فریب تصاویر کا مرقع، ہر شمارہ دلچسپ معلومات کا خزانہ، قیمت صرف 10 روپے، سال بھر کے شمارے صرف 100 روپے میں۔
قومی اردو کونسل پیش کرتی ہے اردو میں خواتین کے لیے ایک خوبصورت ماہنامہ خواتین دنیا. مشہور خواتین ادیبوں کی دل نشین کہانیاں، خوبصورت نظمیں اور غزلیں، دلچسپ مضامین، خواتین کے لیے خوبصورتی میں اضافے کے لیے نسخے، لذیذ پکوان اور فرحت بخش مشروبات بنانے کے طریقے، نسائی طبقے کی نمائندگی کرنے والا اور ان کی ذہن سازی اور ذہن بیداری میں اہم کردار ادا کرنے والا ماہنامہ، ہر صفحہ رنگین اور دل فریب تصاویر کا مرقع، ہر شمارہ دلچسپ اور معلوماتی باتوں کا خزانہ. قیمت صرف 10 روپے، سال بھر کے شمارے صرف 100 روپے میں. غنچوں سی چٹکتی، پھولوں سی مہکتی، فلک پر ستاروں سی چمکتی، گنگا جمنی تہذیب و ثقافت کی پہچان، ہندوستان کی پسندیدہ اردو زبان، اردو والوں کے دلوں کی دھڑکن، اردو زبان و ادب کے فروغ کی انجمن، اردو دنیا. نیوز 18 اردو اور NCPUL کی خصوصی پیشکش، سنیچر رات 8 بجے اور اتوار صبح 10:30 بجے. قومی اردو کونسل پیش کرتی ہے اردو زبان میں بچوں کے لیے ایک خوبصورت ماہنامہ بچوں کی دنیا. مشہور ادیبوں کی دل نشین کہانیاں، خوبصورت نظمیں، دلچسپ مضامین اور کارٹون، خوبصورت کامکس، قصہ وار ناول، تاریخ، آپس کی باتیں، اردو فیس بک اور ذہنی ورزش کے مستقل کالم، ہر صفحہ رنگین اور دل فریب تصاویر کا مرقع، ہر شمارہ دلچسپ معلومات کا خزانہ. قیمت صرف 10 روپے، سال بھر کے شمارے صرف 100 روپے میں. یہ شعر امام سخن میر تقی میر کا ہے. اس شعر میں میر اپنے محبوب کی محفل میں اپنی حالت زار بیان کر رہے ہیں. میر کے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ وہ بھی اپنے محبوب کی محفل میں موجود تھے، لیکن ان کی طرف توجہ دینے والا کوئی نہیں تھا. وہ ایک گوشے میں خاموش کھڑے تھے، جیسے کوئی تصویر دیوار پر لگی ہو. ناظرین، اب بات کرتے ہیں قومی اردو کونسل کے ایک سینٹر کی. ملک کے متعدد شہروں میں قائم قومی اردو کونسل کے اردو کمپیوٹر مراکز میں طلبہ اردو، عربی، فارسی، فن خطاطی اور کمپیوٹر کی عصری تعلیم حاصل کرتے ہیں. ان کمپیوٹر سینٹرز نے ملک میں اردو کی تعلیم و تدریس کو کمپیوٹر سے جوڑ کر اردو زبان کی گراں قدر خدمت انجام دی ہے. ریاست بہار کے سلطان گنج میں واقع ڈاکٹر ذاکر حسین ہائی اسکول میں قومی کونسل برائے فروغ اردو زبان کا قائم کردہ اردو عربی کمپیوٹر سینٹر طلباء کو عربی زبان سکھانے میں مددگار ثابت ہوا ہے اور اقتصادی طور پر پچھڑے ہوئے طبقوں میں جدید تعلیم کی شمع روشن کر رہا ہے. اس کے ساتھ یہ سینٹر معاشی اعتبار سے کمزور طلباء کے لیے کمپیوٹر کے ذریعے روزی کمانے کا وسیلہ بھی بن گیا ہے. دور حاضر میں اردو زبان کے ساتھ عربی زبان کا جاننا ایک اہم ضرورت بن گیا ہے اور اس ضرورت کو ملک بھر میں قائم قومی اردو کونسل کے اردو اور عربی مراکز بخوبی پورا کر رہے ہیں. ہندوستان کی مختلف ریاستوں میں قومی اردو کونسل کے فنکشنل عربک سینٹر قائم ہیں جہاں طلباء عربی کی تعلیم حاصل کر رہے ہیں. ایسا ہی ایک سینٹر ریاست بہار کے پٹنہ میں ڈاکٹر ذاکر حسین ہائی اسکول میں گزشتہ 10 سال سے کامیابی کے ساتھ چل رہا ہے. پچھلے 10 سال سے یہ کورس چل رہا ہے. لگتا ہے 2009 سے اسٹارٹ ہے. یہاں پہلی بار ملا، ہم کو اپلائی کیا تھا تو 2009 سے اسٹارٹ ہوا پہلی بار. پہلے سیٹ کم تھے مگر پھر دھیرے دھیرے ہم لوگوں نے ڈیمانڈ کیا. پہلے 85 کا ملا تھا، اس کے بعد پھر جب ڈیمانڈ بڑھ گیا، بچے لوگ ضد کرنے لگے کہ پھر اسکول کے بچے ہمارے انٹر کے ہیں، پھر آس پاس کے علاقہ ہے وہاں کے بچے آنے لگے، تو ہم لوگوں نے سیٹ بڑھانے کے لیے کہا تو وہاں سے سیٹ بڑھایا گیا، 100 کیا گیا. 2 سال کا یہ ڈپلوما کورس ہے، ڈپلوما ان فنکشنل عربک. اس میں کیسے عربی بولا جائے، باہر بچے جائیں تو ان کو تکلیف نہیں ہو اور وہ ہیسیٹیٹ نہیں کریں اور آسانی سے ان کو جاب مل جائے. یہ ایک ایڈیشنل پوائنٹ ہے. سرٹیفکیٹ دکھائیں گے، انٹرویو میں جائیں گے یہ تو وہ ان کو ایڈیشنل پوائنٹ ملتا ہے کہ ہاں یہ عربی نوئنگ ہے، عربی جانتے ہیں بولنا. اس سینٹر میں طلباء کو NCPUL کا بڑی عمدگی سے ڈیزائن کیا ہوا عربی کا کورس بہت ہی کم فیس میں پڑھنے کو مل جاتا ہے. اس کے ساتھ ہی انہیں اردو زبان بھی سکھائی جاتی ہے اور کمپیوٹر پر عربی اور اردو ٹائپنگ کی تربیت بھی ملتی ہے. اس تربیت سے آگے چل کر عربی اور اردو زبان کو ذریعہ معاش بنانے میں طلباء کو کافی مدد ملتی ہے. اس سے ہم لوگ بہت کچھ سیکھتے ہیں
यहाँ के पढ़ाने वाले टीचर हमें बहुत वाज़ेह तौर पे अरबी सिखाते हैं और अरबी पढ़ाते हैं. हमें जहाँ तक उम्मीद है कि हम क्लास करने से हर एक दिन और हर एक लम्हा हमारे फ़ायदेमंद होता है. और प्लस पॉइंट यहाँ पे जो फॉर्म भरे जाते हैं 300 का, सिर्फ मामूली 300 रुपए का फॉर्म होता है और उसमें हम 3 साल के बहुत अच्छी अरबी कोर्स को सीख पाते हैं. यहाँ टीचर बहुत से बहुत पढ़े लिखे, अरबी की बहुत सारी जानकारियाँ उनमें जो हमें बताते हैं कि अरबी क्या है, अरबी कैसे पढ़नी चाहिए. और हमारे कलाम पाक जो अरबी से वो पढ़ने में हम लोग को समझदारी होती है, वो हम लोग बहुत शौक़ से पढ़ते हैं. अब जिसको अरबी नहीं आती तो शौक़ से पढ़ेगा ही नहीं, जिसको अरबी आती है वो दिलचस्पी से पढ़ेगा. वही हम लोग को यहाँ अरबी सिखाया जाता है, टीचर बहुत अच्छे हैं. हम अरबी पढ़ने का और सीखने का एक रुझान ये भी है कि फॉरेन में इसका बहुत क्रेज़ है. जब हम बात करेंगे माशी और फाइनेंशियल और इकोनॉमिकली, तो इसमें बहुत सारा फील्ड है जो बाद में आगे मुताला करने के बाद खुल जाता है. जिससे मेरा पढ़ने का एक मकसद ये भी है कि हम चाहते हैं कि एक बड़ी यूनिवर्सिटी से जाकर फॉरेन लैंग्वेज में अरबी लैंग्वेज में ग्रेजुएशन करें. कौमी उर्दू काउंसिल ने अरबी के इस कोर्स को पढ़ाने के लिए माहिर असातिज़ा का तकर्रुर किया है. ये कोर्स सलीस अरबी ज़बान में तैयार किया गया है. चुनाचे इसे पढ़ाने में असातिज़ा को तो सहूलत रहती ही है, साथ ही तलबा के लिए भी अरबी सीखना और इस कोर्स को मुकम्मल करना आसान हो जाता है. इस कोर्स के ज़रिए वो अरबी ज़बान से ताल्लुक़ रखने वाला कोई काम शुरू कर सकते हैं और अरबी ज़बान को अपना ज़रिया मुआश बना सकते हैं. जो बच्चे यहाँ अरबी पढ़ लेते हैं तो खलीजी ममालिक में जब वो जाते हैं तो उनके लिए मुलाजमत आसान होती है और रोज़ी रोटी का मसला हल होता है. लेकिन अरबी के हवाले से ये बात यहीं पर ख़त्म नहीं होती है. उसका एक दूसरा फ़ायदा ये भी है कि अरबी आज की तारीख़ में दुनिया की दूसरी बैनुल अक़वामी ज़बान है. आप यूएनओ में देखेंगे कि सबसे पहला नंबर अंग्रेज़ी का है इंटरनेशनल ज़बानों में, दूसरा नंबर इसी अरबी ज़बान का भी है. तीसरी बात यह कि एक लड़का या लड़की जब अरबी पढ़ लेता है तो समझना चाहिए कि वो आलमी ज़बान को पढ़ रहा है, कहीं भी जाएगा तो उसको इरसाल व तरसील में कोई मसला पैदा नहीं होगा. मुल्क भर में कायम कौमी उर्दू काउंसिल के मुख्तलिफ मराकिज़ से फंक्शनल अरबिक का ये कोर्स मुकम्मल करने के बाद तलबा न सिर्फ अरबिक की तालीम के जेवर से आरास्ता हो रहे हैं, बल्कि बेरोज़गारी से निजात पाकर अपनी और मुल्क की तरक्की में नुमाया किरदार अदा कर रहे हैं. गुंचों से चटकती, फूलों से महकती, फलक पर सितारों से चमकती, गंगा जमनी तहजीब व सकाफत की पहचान, हिंदुस्तान की पसंदीदा उर्दू ज़बान, उर्दू वालों के दिलों की धड़कन, उर्दू ज़बान व अदब के फरोग की अंजुमन, उर्दू दुनिया. न्यूज़ 18 उर्दू और NCPUL की खुसूसी पेशकश शनिचर रात 8 बजे और इतवार सुबह 10:30 बजे. कौमी उर्दू काउंसिल पेश करती है उर्दू ज़बान में बच्चों के लिए एक खूबसूरत माहनामा बच्चों की दुनिया. मशहूर अदीबों की दिल नशीं कहानियाँ, खूबसूरत नज़में, दिलचस्प मज़ामीन और कार्टून, खूबसूरत कॉमिक्स, किस्सवार नॉवल, तारीख, आपस की बातें, उर्दू फेसबुक और ज़हनी वर्जिश के मुस्तकिल कॉलम, हर सफ़ा रंगीन और दिल फरेब तस्वीर का मुरक्का, हर शुमारा दिलचस्प मालूमात का खजाना. कीमत सिर्फ 10 रुपए, साल भर के शुमारे सिर्फ 100 रुपए में. कौमी उर्दू काउंसिल पेश करती है उर्दू में खवातीन के लिए एक खूबसूरत माहनामा खवातीन दुनिया. मशहूर खवातीन अदीबों की दिल नशीन कहानियाँ, खूबसूरत नज़में और गज़लें, दिलचस्प मज़ामीन, खवातीन के लिए खूबसूरती में इजाफे के लिए नुस्खे, लजीज पकवान और फरहत बख्श मशरूबात बनाने के तरीके, निसाई तबके की नुमाइंदगी करने वाला और उनकी जहन साजी और जहन बेदारी में अहम किरदार अदा करने वाला माहनामा, हर सफ़ा रंगीन और दिल फरेब तस्वीर का मुरक्का, हर शुमारा दिलचस्प और मालूमाती बातों का खजाना. कीमत सिर्फ 10 रुपए, साल भर के शुमारे सिर्फ 100 रुपए में. गुंचों से चटकती, फूलों से महकती, फलक पर सितारों से चमकती, गंगा जमनी तहजीब व सकाफत की पहचान, हिंदुस्तान की पसंदीदा उर्दू ज़बान, उर्दू वालों के दिलों की धड़कन, उर्दू ज़बान व अदब के फरोग की अंजुमन,
उर्दू दुनिया, न्यूज 18 उर्दू और NCPUL की खुसूसी पेशकश शनिचर रात 8 बजे और इतवार सुबह 10:30 बजे। कौमी उर्दू काउंसिल पेश करती है उर्दू जबान में बच्चों के लिए एक खूबसूरत माहनामा बच्चों की दुनिया, मशहूर अदीबों की दिलनशीं कहानियाँ, खूबसूरत नज़में, दिलचस्प मज़ामीन और कार्टून, खूबसूरत कॉमिक्स, किस्सावार नॉवल, तारीख, आपस की बातें, उर्दू फेसबुक और ज़हनी वर्जिश के मुस्तकिल कॉलम, हर सफ़ा रंगीन और दिल फरेब तस्वीर का मुरक्का, हर शुमारा दिलचस्प मालूमात का खजाना। कीमत सिर्फ 10 रुपए, साल भर के शुमारे सिर्फ 100 रुपए में।